5वें नंबर पर आता है, अगर नमाजी इमाम को रकू में पाए तो फिर वो रकू में शामिल किस तरह होगा। ये अहम मसला है हर बंदे वास्ते, ताकि हम इसको सीख लें। अक्सर लोग गलती कर जाते हैं, वो रकू में शामिल हो जाते हैं लेकिन उनकी रकात मुकम्मल नहीं होती। वो कहते हैं हम रकू में शामिल हो गए इमाम के साथ, लिहाजा हम रकात मुकम्मल हो चुकी है। वो अगर ये गलती करते हैं तो उनकी रकात मुकम्मल नहीं होगी। अगर वो रकात एक छोड़ देंगे तो उनकी नमाज मुकम्मल नहीं होगी। तो इस मसले को जरूर तवज्जो से समझे। मिसाल के तौर पर मुक्तदी मस्जिद में दाखिल हुआ, देखा इमाम रकू की हालत में है, जमात रकू में चली गई है, नमाजी आ रहा है मुक्तदी, वो सबसे पहले सफ को देखेगा, सफ बंदी का ख्याल करेगा कि कौन सी जगह में खड़ा होना लाजिम है। अगर वो देखेगा कि सफ में गुंजाइश है, अगली सफ में जिस हिस्से में नमाजी कम होंगे, चाहे वो सीधी सेट हो चाहे वो उल्टी सेट हो, जिस हिस्से पर नमाजी कम होंगे उसको चाहिए कि उस जगह पर आकर खड़ा हो जाए। अगर आप अगली साफ मुकम्मल हो गई तो फिर आप क्या करेंगे, दूसरी साफ के दरमियान इमाम के पीछे खड़े हो जाएंगे। अगर दूसरी साफ में भी कुछ मुक्तदी हैं तो फिर आपको दोबारा ये अंदाजा करना होगा कि दूसरी साफ में नमाजियों की तादाद ज्यादा किस तरफ है। जिस तरफ तादाद कम होगी आप उस तरफ खड़े हो जाएंगे। अगर आप देख रहे हैं कि तादाद भी बराबर है तो फिर आप सीधी तरफ यानी दाएं तरफ आकर खड़े हो जाएं, क्योंकि नमाज की हालत में, सफ बंदी की हालत में दाएं तरफ खड़ा होना ज्यादा सवाब है। अगर बंदा सवाब ढूंढ रहा है, मैं दाएं तरफ खड़ा होऊंगा मुझे सवाब ज्यादा मिलेगा, बाएं तरफ का हिस्सा छोड़ देगा, तो फरमाया गया अगर वो जानबूझकर सवाब ज्यादा हासिल करने के लिए दाएं तरफ तो खड़ा हो रहा है, बाएं तरफ की सफ को छोड़ रहा है, तो फिर इस पर उसको सवाब नहीं मिलेगा। सवाब उस वक्त मिलेगा जब सफ बंदी बराबर होगी, तो फिर वो दाएं तरफ खड़ा होगा, तब उसको मुकम्मल और ज्यादा सवाब दिया जाएगा। तो इस चीज का ख्याल करना है। पहले वो आकर सफों को देखेगा, अब वो सफों की तरतीब को देखकर को जिस जगह खड़ा होना है, इमाम तो रकू में है, मुक्तदी भी रकू में खड़े हैं, आने वाला मुक्तदी अब उस रकू की हालत में इमाम के साथ मिल रहा है, तो सबसे पहले उस मुक्तदी को उस जगह पर खड़ा होना होगा जिस जगह पर वो नमाज पढ़ेगा। उसने सबसे पहले, हमारी क्या आदत है जो हम सबसे बड़ी गलती करते हैं, इमाम रकू में है, हम दौड़कर आएंगे, फौरन कानों को हाथ लगाकर अल्लाह अकबर कहकर खड़े हो जाएंगे। अगर इस तरह कानों को हाथ लगाकर अल्लाह अकबर कहकर खड़े हो जाएंगे तो ये आपकी रकात नहीं होगी, आपकी एक मुकम्मल रकात हो रह जाएगी। आप समझ रहे हैं मुझे रकू मिल गया लिहाजा मेरी रकात मुकम्मल होगी, आप इमाम के साथ यानी अगली 3 रकातें पढ़कर सलाम फेर लेंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी। आपको रकू में रकात उस वक्त मिलेगी जब आप ये अंदाज अपनाएंगे। कौन सा अंदाज? इमाम रकू में है, आप सबसे पहले सफ पर खड़े होंगे, सफ पर खड़े होकर आपने अपने पांव को, अपने वजूद को सीधा करेंगे। हम क्या करते हैं, कानों का हाथ लगाकर रकू में चले गए, नहीं, आप इमाम रकू में खड़ा है, आप सफ में बराबर खड़े होकर अपने वजूद को किबला की तरफ मुकम्मल करेंगे। मुकम्मल करने के बाद आपने तकबीर तहरीमा जो है, जो नमाज में सबसे पहली तकबीर पढ़ी जाती है, इसको तकबीर तहरीमा कहते हैं। हर नमाजी के लिए ये तकबीर तहरीमा पढ़ना फर्ज है, चाहे आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हो चाहे आप अकेली नमाज पढ़ रहे हो, जो पहली तकबीर तहरीमा है ये फर्ज है। आपने इसको छोड़ दिया, आप सोचते हैं चलो इमाम ने अल्लाहु अकबर कह दिया है, मुझे क्यों कहना, बस ठीक है, आप हाथ बांध लेते हैं, तो ये आपकी नमाज नहीं होगी। लेकिन अगर आपने तकबीर तहरीमा खड़े होकर आपने ना कही तो आपका ये फर्ज अदा नहीं होगा। अगर आपका फर्ज अदा ना हुआ तो आपकी नमाज भी मुकम्मल नहीं होगी। तो तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर ये एक मर्तबा कहना फर्ज है। तो आपने
امام رکوع میں کھڑا ہے، آپ آ کر تکبیر تحریمہ اللہ اکبر کہہ کے اپنے کانوں کو ہاتھ لگا دیا، سامنے آپ قبلہ کی طرح پورا وجود کھڑے ہو کر پہلا اللہ اکبر کہا تکبیر تحریمہ والا، اب آپ رکوع میں چلے جائیں اور دوسرا اللہ اکبر کہہ دیں۔ پہلا اللہ اکبر وہ آپ پر فرض ہے کیونکہ وہ تکبیر تحریمہ ہے، آپ نے فرض ادا کر لی۔ اب آپ جھک رہے ہیں، جھکتے ہی ساتھ دوسری تکبیر پڑھ رہے ہیں اللہ اکبر، یہ آپ کی رکوع والی تکبیر ہے۔ اگر آپ اس طریقے سے امام کے ساتھ رکوع میں شامل ہوں گے تو آپ کو وہ رکعت مل جائے گی۔ اگر آپ کھڑے ہو کر تکبیر تحریمہ نہیں پڑھیں گے، ویسے جھک جائیں گے تو آپ کی وہ رکعت مکمل نہیں ہوگی۔ اگر رکعت مکمل نہ ہوئی تو آپ کی نماز بھی مکمل نہیں ہوگی۔ اس چیز کا ہم نے خاص خیال کرنا ہے۔ اچھا اگلی بات سن لیں، پہلی تکبیر تو فرض ہے ہر مسلمان پر، ہر نمازی پر یہ فرض ہے۔ تو پہلی تکبیر ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، سیدھے جسم کو کھڑا کر کے اس وقت ہم کہیں گے اللہ اکبر۔ اب جو باقی تکبیریں ہیں ان تکبیروں کو کیا کہتے ہیں؟ ان تکبیروں کو تکبیر انتقال کہتے ہیں۔ پہلی تکبیر جو فرض ہے اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں، یہ ہر نمازی پر فرض ہے۔ جو ہم باقی تکبیریں پڑھتے ہیں، رکوع میں جاتے وقت اللہ اکبر کہیں گے، پھر سجدے میں جاتے وقت اللہ اکبر کہیں گے، سجدے سے اٹھتے وقت اللہ اکبر کہیں گے، باقی جتنی تکبیریں ہیں اللہ اکبر والی یہ تکبیر انتقال ہے اس تکبیر کا نام، اور یہ تمام تکبیریں سنت ہیں۔ اگر آپ امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کو تکبیر تحریمہ یہ تو کہنی پڑے گی، فرض ہے آپ کے اوپر۔ آپ باقی تکبیروں میں اگر آپ کہتے ہیں تو آپ کو سنت کا ثواب ملے گا، اگر آپ چھوڑ دیتے ہیں آپ کو سنت کا ثواب نہیں ملے گا، اگر آپ بھول جاتے ہیں کوئی سجدہ سہو آپ پر لازم ہوگا۔ یہ تکبیر انتقال اس لیے کہتے ہیں، نماز کے ایک رکن سے دوسرے رکن کی طرف جانا، اس چیز کا نام ہے تکبیر انتقال۔ اور تکبیر انتقال جتنی نماز کی رکعتوں میں آتی ہیں یہ سنت ہیں، ان کو اگر آپ ادا کریں گے تو آپ کو سنت کا ثواب ملے گا، چھوڑ دیں گے تو آپ کو سنت کا ثواب نہیں ملے گا۔ لیکن جو پہلی تکبیر تحریمہ ہے یہ تمام نمازیوں پر فرض ہے، اگر آپ اس کو ادا کریں گے تو آپ کی نماز مکمل ہوگی، اگر اس کو نہیں ادا کریں گے تو آپ کی نماز مکمل نہیں ہوگی۔ تو یہ چند ضروری مسائل تھے نماز کے ہیں تاکہ ہماری نمازیں مکمل ہو جائیں، ہماری نمازیں درست ہو جائیں۔ اگر ہماری دیکھ لیں کتنے نمازی ہیں یہ مسئلہ سن کر کہ رکوع میں ملنے کا طریقہ کیا ہے، اور انہوں نے پہلے ساری زندگی غلطی کی ہوگی، ان کی وہ رکوع نہیں صحیح ہوا، نہ ان کی رکعت ہوئی، وہ ساری نمازیں اپنی ضائع کر بیٹھے ہیں۔ تو اب آپ کو اس چیز کا علم ہو گیا ہے، جب امام رکوع میں چلا جائے اس کے ساتھ ملنے کا طریقہ کیا ہے۔ جب آپ سنت کے مطابق اسی طریقے کے ساتھ رکوع میں امام کے ساتھ ملیں گے تو آپ کی رکعت مکمل ہوگی، ورنہ آپ کی رکعت مکمل نہیں ہوگی۔